बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि शहरी महंगाई की दुहाई देते रह गए। बच्चों का दूध भी महंगा हो गया। फार्मूला मिल्क पाउडर की कीमतों में 8% तक इजाफा कर दिया गया। अब बच्चों का दूध खरीदने के लिए 100 रुपए इजाफी जेब में रखकर बाजार जाना पड़ेगा। पहले बुनियादी इशियाए ज़रूरिया महंगी और अब बारी आ गई शीरखार बच्चों के फार्मूला पाउडर मिल्क की। एक मारूफ ब्रांड ने शीरखार बच्चों के फार्मूला पाउडर मिल्क की कीमतों में 7 से 8% तक का इजाफा कर दिया। शीरखार बच्चों का फार्मूला मिल्क भी महंगाई की लपेट में आ गया। मिल्क पाउडर के मारूफ ब्रांड ने कीमतों में 8% तक इजाफा कर दिया। कीमतों में हालिया इजाफे से मिल्क पाउडर का 550 वाला पैक 640 और 700 रुपए वाला पैक 800 रुपए का हो गया, जबकि 1100 रुपए वाले डिब्बे की कीमत 1200 रुपए तक पहुँच गयी। मिल्क पाउडर के गैर मुल्की ब्रांड पहले ही कीमतें बढ़ा चुके हैं। कम अज कम खाने पीने की अशिया में रिलीफ देने के साथ साथ बच्चों के जो दूध है इसकी कीमतों को उसी सतह पे बहाल रखना चाहिए जो इसकी ऑलरेडी थी। शहरियों ने शिकवा किया कि आए रोज कीमतों में खुदसाख्ता इजाफा कर दिया जाता है। हुकूमत का किसी चीज पर कंट्रोल नहीं। हम यही उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि इस पे नज़रसानी करें, इस पे ड्यूटी जो लगाई है वो ख़त्म करें ताकि वो गरीब आदमी के बच्चे पल सकें। इस फैसले पे नज़रसानी करें और दूध की जो कीमतें हैं वो बढ़ाने से वो रोकें, क्योंकि इस तरह से बहुत से ऐसे ख़ानदान हैं कि जो अपने बच्चों को डब्बे का दूध नहीं पिला सकते। बच्चों के मिल्क पाउडर की कीमतों में इजाफे से मुतवस्सित तबके का बजट मुतासर होगा, जो महंगाई से पहले ही परेशान हैं। शहरी कहते हैं शीरखार बच्चों के दूध की कीमतों में इजाफा बच्चों के मुंह से दूध छीनने के मुतरादिफ है। हुकूमत कम अज कम शीरखार बच्चों के फार्मूला पाउडर मिल्क की कीमतों को मुस्तहकम रखने में अपना किरदार अदा करे। कैमरामैन मोहम्मद जुनैद के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। उधर ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में फिर से भारी इजाफे की तजवीज़ दे दी है। मुजवज़ा कीमतों का तयन 30 रुपए फी लीटर लेवी की बुनियाद पर किया गया है। पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 20 रुपए 7 पैसे इजाफे की तजवीज़ की गई। कीमतों में रद्दोबदल का हतमी फैसला वजारत खजाना वजीर आज़म इमरान खान की मुशावरत से करेगी। महंगाई के मारे अवाम फिर हो जाए तैयार। ओगरा ने अपना काम दिखा दिया। 1, 2, 3 नहीं बल्कि 20 रुपए लीटर तक पेट्रोल महंगा करने की सिफारिश कर दी। पेट्रोलियम मसनूआत की मुजवज़ा कीमतों का तयन 30 रुपए फी लीटर लेवी की बुनियाद पर किया गया। पेट्रोल की कीमत में 20 रुपए 7 पैसे, डीजल की कीमत में 19 रुपए 61 पैसे लीटर इजाफे की तजवीज़ दी गई है। जरा का कहना है कि मौजूदा पेट्रोलियम लेवी की बुनियाद पर पेट्रोल डीजल की कीमत 6 रुपए फी लीटर बढ़ेगी। कीमतों में रद्दोबदल का हतमी फैसला वजारत खजाना वजीर आजम की मुशावरत से करेगी। फरवरी के आखिरी हफ्ते के दौरान महंगाई के भी रिकॉर्ड टूट गए। हफ्ते के दौरान निचले तबके के लिए महंगाई में इजाफे की औसत शरह 20% के करीब पहुंच गए। आटा, चावल, चीनी, घी, दालों, गोश्त समेत खाने पीने और रोजमर्रा इस्तेमाल की 25 बुनियादी अशिया की कीमतों में मजीद इजाफा कर दिया गया है। अशिया जरूरिया की मुसलसल बढ़ती कीमतों ने अवाम को इम्तिहान में डाल दिया। फरवरी के आखिरी हफ्ते महंगाई के रिकॉर्ड टूट गए। इदारा शुमारियात के मुताबिक हफ्त रोजा बुनियाद पर महंगाई की औसत शरह 2.4% इजाफे से 13.9% रही। इदारा शुमारियात के मुताबिक रवा हफ्ते चिकन 5 रुपए 25 पैसे और दाल चना 3 रुपए 62 पैसे फी किलो महंगी हुई। आटे का 20 किलो का थैला 5 रुपए 13 पैसे महंगा हुआ, जबकि चीनी, चावल, अंडों, घी, कुकिंग ऑयल, आलू, लहसुन, दाल मूंग, दाल मसूर, दाल माश, खुश्क दूध, मटन, बीफ, चाय, बिजली, कपड़ों और साबुन की कीमतों में भी इजाफा रिकॉर्ड किया गया। रवा हफ्ते के दौरान खाने पीने और रोजमर्रा इस्तेमाल की 51 बुनियादी अशिया में से 41 गुज़श्ता साल के मुकाबले 143% तक महंगी फरोख्त हुई। बिजली गुज़श्ता साल के मुकाबले में 86% महंगी हो गई। अंडों की कीमत 66%, चिकन की 62%, चीनी की 21%, घी और चावल की कीमत गुज़श्ता साल के मुकाबले में 18% ज्यादा हो गई। जूते 33%, माचिस 30% और कपड़ा 22% महंगा हो चुका है। रिपोर्ट के मुताबिक हफ्त रोजा बुनियाद पर महंगाई की औसत 2.4% इजाफे से 13.9% रही। ताहम खुराक ज्यादा महंगी होने की वजह से माहाना 18,000 रुपए तक आमदनी वालों के लिए महंगाई की औसतन शरह 6.6 होने की वजह से माहाना 18,000 रुपए तक आमदनी वालों के लिए महंगाई की औसतन शरह 6.6% इजाफे से 19.8% और माहाना 23,000 रुपए तक आमदनी वालों के लिए महंगाई की औसतन शरह 17% तक पहुंच गई। स्कूलों में 100% तलबा के साथ क्लासेस लेने का फैसला एक दिन बाद ही वापस ले लिया गया। लाहौर समेत पंजाब के 7 बड़े शहरों के लिए पॉलिसी पर नजरसानी की जाएगी।
ڈیفنس کے رہائشی حسن طارق نامی نوجوان کے مطابق فیس بک پر پوسٹ اینڈ ون نامی گروپ انعامی مقابلے کروا رہا ہے۔ حسن طارق نے مقابلے میں انعام جیتا، مگر منتظمین نے انعام دینے کے بجائے نوجوان کو غریب ظاہر کر کے لوگوں سے پیسے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ کوشش ہے جو لوگ ماہانہ کرایہ دیتے ہیں وہ قسطوں پر گھر حاصل کریں، پوری کوشش کر رہے ہیں بینک چھوٹے ملازمین کو قرض دیں۔ انہوں نے کہا کہ پہلی بار ملکی تاریخ میں کوشش ہو رہی ہے کہ تنخواہ دار کے لیے گھر بنائے جائیں۔ والٹن میں لاہور بزنس ڈسٹرکٹ منصوبے کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ سب سے پہلے آمدنی بڑھانی ہے اور خرچے کم کرنے ہیں۔ بزنس ڈسٹرکٹ منصوبہ پاکستان میں ویلتھ جنریٹ کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ پہلے فیز میں 1300 ارب جنریٹ ہوں گے، وفاقی حکومت کو 250 ارب ٹیکس ملے گا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ لاہور پھیلتا جا رہا ہے، اسے روکنے کے لیے ورٹیکل اوپر جانا پڑے گا۔ یہاں پانی کا بڑا مسئلہ ہوگا۔ ایئرپورٹ اور فلائنگ کلب شہر کے اندر نہیں ہوتا۔ والٹن ایئرپورٹ کے لیے الگ جگہ دے دی ہے۔ جب ایئرپورٹ ڈی نوٹیفائی ہوگا تو یہ اکنامک ہب بن سکتا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ LNG منصوبے کے تحت $300 ملین کی بچت ہوگی۔ گزشتہ 1 سال سے قطر سے معاہدے کی کوشش کر رہے تھے۔ راوی اربن پروجیکٹ اور اس منصوبے میں اوورسیز کا بڑا انٹرسٹ ہے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں ہمارا سب سے بڑا اثاثہ اوورسیز پاکستانی ہیں۔ نئی ہاؤسنگ سوسائٹیز میں اوورسیز پاکستانی سرمایہ کاری کرتے ہیں۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ PTI حکومت تاریخ ساز سنگ میل عبور کرنے جا رہی ہے۔ آج گرین سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کا سنگ بنیاد رکھا جا رہا ہے۔ سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ 300 ایکڑ پر مشتمل ہوگا۔ بہار کے موسم میں کچرے کی بھرمار، پسماندہ علاقے ہی نہیں پوش علاقوں میں بھی کوڑے کے ڈھیر لگ گئے۔ انتظامیہ بھی منظر عام سے غائب ہے۔ بدبو اور تعفن نے شہریوں کو بے حال کر کے رکھ دیا ہے۔ حکام کے وعدے، دعوے اور نوٹس کسی کام نہ آئے۔ شہر بھر میں صفائی کی صورتحال ابتر ہو گئی۔ سنت نگر کے علاقے فردوس پارک میں جگہ جگہ کوڑے کے ڈھیر لگ گئے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ متعدد بار شکایات کے باوجود انتظامیہ کوڑا نہیں اٹھا رہی۔ سمن آباد کا علاقہ بھی کچرا کنڈی کا منظر پیش کر رہا ہے، جہاں کئی روز گزرنے کے باوجود کچرا نہیں اٹھایا جا رہا۔ علاقہ مکینوں کے مطابق بدبو اور تعفن سے سانس لینا بھی محال ہو گیا ہے۔ ابھی تو آپ کو کم نظر آ رہا ہے، اس سے بھی بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اس سے پہلے جو تھا وہ نظام اچھا تھا اور کچرا وغیرہ ڈیلی اٹھایا جاتا تھا اور صفائی ہوتی تھی۔ شہر کی سب سے بڑی کپڑے کی مارکیٹ اعظم مارکیٹ اور پاکستان کلاتھ مارکیٹ کے داخلی راستے پر کوڑے کا ڈھیر انتظامیہ کا منہ چڑھا رہا ہے۔ صفائی کی ناقص صورتحال کے باعث تاجروں کو کاروباری معاملات چلانے میں مشکلات درپیش ہیں۔ FBR نے کرائے کی درست انکم ظاہر نہ کرنے والے کمرشل جائیدادوں کے مالکان کا ریکارڈ اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ پلازوں اور مارکیٹ سے سالانہ کروڑ روپے کرایہ لینے کے باوجود گوشواروں میں رینٹل انکم ظاہر نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ FBR شہر کے بڑے کاروباری مراکز میں دکانوں، پلازوں، مارکیٹوں سے سالانہ کروڑوں روپے کرایہ لینے کے باوجود گوشواروں میں رینٹل انکم ظاہر نہ کرنے والوں کے ساتھ ساتھ گوشواروں میں درست تفصیلات فراہم نہ کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کرے گا۔ FBR محکمہ ایکسائز اور LDA سے کمرشل پراپرٹیز کے مالکان کا ریکارڈ حاصل کرے گا۔ کرایوں کی آمدن کا سراغ لگانے کے لیے رینٹل ایگریمنٹس کی تفصیلات سمیت مختلف ذرائع سے معلومات اکٹھی کی جائیں گی۔ نئی گاڑیوں کی خریداری پر اون اور بلیک روکنے کے لیے ود ہولڈنگ ٹیکس 100% بڑھا دیا گیا ہے۔ فوری ٹرانسفر پر ٹیکس 2 گنا وصول ہوگا۔ پنجاب بھر میں عمل درآمد کے لیے سسٹم اپ گریڈ کر دیا گیا۔ ایڈیشنل DG رضوان شیروانی کا کہنا ہے کہ 90 دن کے اندر ٹرانسفر کروانے والے کو 1000 cc کی گاڑی کا ود ہولڈنگ 50,000 وصول کیا جائے گا۔ 1000 سے 2000 cc کی گاڑیوں سے 1 لاکھ جبکہ 2000 cc سے اوپر گاڑی مالکان سے 2 لاکھ ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ شو روم مالکان انویسٹمنٹ کی خاطر گاڑی بک کروا کر اون وصول کرتے ہیں۔ نئے ٹیکس کے نفاذ سے گاڑیوں کی فروخت سے اون وصول کرنے والوں کی حوصلہ شکنی ہوگی۔ انویسٹر تمام کمپنیوں سے بکنگ کروا لیتے ہیں جس سے پبلک کو بکنگ بھی کرنا پڑتا ہے۔ جب شہری گاڑی خریدنے جاتے ہیں تو اضافی رقم طلب کی جاتی ہے۔ محکمہ ایکسائز نے آج سے صوبہ بھر میں عمل درآمد کرنے کے لیے سسٹم میں اپ گریڈیشن کر دی ہے جو 31 جون تک نافذ العمل ہوگی۔ راوی کنارے نئے شہر کا منصوبہ، پلاننگ سے ڈیولپمنٹ تک راوی اربن اتھارٹی خود مختار۔ فنڈز کے استعمال میں بے مہار پنجاب کابینہ نے اتھارٹی کو مالی طور پر مکمل بااختیار کر دیا۔ دیے گئے فنڈز صلاحیت کے مطابق خرچ کرنے کی اجازت دیتی گئی۔
راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو فنڈز کے استعمال میں کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو جاری کردہ فنڈز کے اخراجات میں مکمل اختیارات ہوں گے۔ اتھارٹی کو صوبائی اداروں سے رجوع کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ کابینہ نے فیصلہ کیا ہے کہ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی اپنے اختیارات کا استعمال کر سکتی ہے۔ کابینہ کے جاری ہونے والے منٹس آف میٹنگ میں تمام ارکان نے متفقہ رائے دی۔ فیصلہ اس لیے کیا گیا کہ منصوبے کو بلا وجہ تاخیر کا نشانہ بنانے سے روکا جا سکے۔ لاہور میں 2 ارب روپے مالیت سے زائد کے میگا منصوبوں پر بڑی انکوائری۔ پی این ڈی بورڈ نے نیب لاہور کو 2 ارب سے زائد مالیت کے میگا منصوبوں کا ریکارڈ پیش کر دیا۔ سنگل کمپنی کو دیے منصوبوں پر دیے گئے ٹھیکوں کا ریکارڈ بھی فراہم کیا گیا ہے۔ نیب لاہور نے پی اینڈ بورڈ سے ایل ڈی اے اور نیسپاک کے افسران کے خلاف جاری انکوائری پر میگا منصوبوں کا ریکارڈ طلب کیا تھا۔ پی این ڈی بورڈ حکام نے یہ ریکارڈ نیب لاہور کو پیش کر دیا ہے۔ ریکارڈ میں 2008 سے لے کر اب تک کسی ایک سنگل کمپنی کو دیے جانے والے منصوبوں کی فہرست بھی دی گئی ہے۔ پی این ڈی بورڈ کے ذرائع نے بتایا کہ لاہور میں انڈر پاس، فلائی اوور، سڑک اور پل کی تعمیر پر سول کانٹریکٹ کی تفصیلات بھی فراہم کی گئی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ لاہور میں 2008 سے لے کر اب تک متعدد میگا منصوبوں کی تکمیل کی جا چکی۔ ان میں آزادی چوک فلائی اوور، شنگھائی پل، کہنا کاچا فلائی اوور، پیکو روڈ فلائی اوور، کچا جیل روڈ فلائی اوور، شنگھائی انڈر پاس، میٹرو بس کے فلائی اوور سمیت راوی پل بھی شامل ہے۔ ڈیزل اور مرغیوں کی خریداری میں انویسٹمنٹ کا لالچ دے کر شہریوں کو لوٹنے کا فراڈ۔ نیب لاہور نے لاسانی چکس اینڈ چکن نامی کمپنی کے خلاف تحقیقات کی منظوری دے دی۔ نیب نے مذکورہ کمپنی کا ریکارڈ ایس ای سی پی مالیاتی ادارے اور بینکوں سے طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق لاسانی کمپنی کی جانب سے ملک بھر کے کسانوں کو مرغی اور ڈیزل کی خریداری کا لالچ دیا گیا۔ خریداری کے بعد تمام انویسٹرز کو رقم کی ادائیگی کے معاہدے کے چیک دیے گئے۔ مبینہ طور پر 10 ارب روپے سے زائد کی رقم ہڑپ کرنے کے بعد کمپنی انتظامیہ روپوش ہو گئی۔ نیب لاہور کے باہر متاثرین نے رواں ماہ احتجاج کرتے ہوئے کلیم جمع کروائے۔ نیب کی جانب سے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ حمزہ شہباز کے سر پر ایف آئی اے کی جانب سے گرفتاری کی تلوار لٹکنے لگی۔ شہباز شریف فیملی پر 25 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کے الزامات ہیں۔ تفتیشی افسران نے گرفتاری افسران کی ہدایات سے مشروط کر دی ہے۔ ایف آئی اے میں حمزہ شہباز شریف اور سلمان شہباز پر مقدمہ درج ہے۔ ایف آئی اے کی جانب سے 19 اپریل 2019 کو وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے اور ایف آئی اے نے 6 دسمبر کو جیل جا کر حمزہ شہباز اور شہباز شریف سے تحقیقات کی۔ تحقیقاتی ٹیم نے حمزہ شہباز سے 5 سوالات کے جواب مانگے، تاہم حمزہ شہباز نے سیاسی مصروفیت کی وجہ سے کاروباری معاملات سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہوئے سلمان شہباز کو تمام کاروباری معاملات کا ذمہ دار قرار دیا۔ ایف آئی اے میں درج مقدمہ کی تفتیشی افسر کا کہنا ہے کہ حمزہ شہباز کی گرفتاری کے حوالے سے اعلیٰ افسران سے مشاورت کی جا رہی ہے اور اعلیٰ حکام کے احکامات کے بعد ہی مزید کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ لاہور ہائی کورٹ نے حمزہ شہباز کی ضمانت کا تحریری حکم جاری کر دیا ہے۔ ٹرائل عدالت میں سماعت پر حاضری یقینی بنانے کا بھی حکم۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس محمد سرفراز ڈوگر اور جسٹس اسجد گورال نے حمزہ شہباز اور 2 شریک ملزمان کی ضمانت کا 7 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں قرار دیا ہے کہ ملزمان کو پروسیکیوشن کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا جا سکتا۔ ملزمان کو غیر معینہ وقت کے لیے جیل میں گلنے سڑنے بھی نہیں دے سکتے۔ ملزمان سماعت کے دوران ٹرائل کورٹ کے روبرو باقاعدگی سے پیش ہو رہے ہیں۔ عدالت عظمیٰ نے یہ کیس دوبارہ عدالت عالیہ کو بھیجا۔ اس درخواست ضمانت میں نئی وجوہات کی بنیاد پر ضمانت منظور کرنے کی استدعا کی گئی ہے۔ ٹرائل کورٹ کی آرڈر شیٹ سے لگتا ہے کہ درخواست گزار ہر پیشی پر موجود ہوتے ہیں۔ اگر کبھی وکیل نہ ہو تو اس کا قصوروار درخواست گزار نہیں ہوتا۔ حمزہ شہباز کیس کے مرکزی ملزم نہیں ہیں۔ حمزہ شہباز کا کیس شہباز شریف کے برابر نہیں ہے۔ شہباز شریف پہلے ہی سلاخوں کے پیچھے ہیں۔ عدالت نے تینوں ملزمان کو 1-1 کروڑ کے 2 مچلکے جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے حکم دیا کہ ہر پیشی پر ملزمان ٹرائل کورٹ میں پیشی کو یقینی بنائیں۔ حمزہ شہباز کی 20 ماہ بعد جیل سے رہائی۔ مسلم لیگ نون لاہور نے استقبالیہ روٹ کو حتمی شکل دے دی ہے۔ شہر بھر سے کارکن جگہ جگہ حمزہ شہباز کا استقبال کریں گے۔ پرویز ملک کہتے ہیں حمزہ کو نواز شریف کے بیانیے پر جج جانے کی سزا ملی ہے۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز شریف کے بھرپور استقبال کی تیاریاں۔ نون لیگ نے استقبالیہ پروگرام کو حتمی شکل دے دی۔ صدر نون لیگ لاہور پرویز ملک نے کہا کہ حمزہ شہباز شریف کو نواز شریف کے بیانیے کا ساتھ دینے کی سزا دی گئی۔ اتنی کٹس اور انہوں نے اتنی ظلم کے تحت 22 مہینے جو وہ اندر رہے اور اب جب ان کو چھوٹ ملی ہے تو اس میں ایک ثابت بھی ہو گیا کہ ان کے ساتھ زیادتی تھی۔ اگر ایسی بات ہوتی تو ان کو ضمانت کیوں ملتی؟ تو یہ ایک چیز نے عیاں کر دیا ہے کہ یہاں زیادتی اور زبردستی ہو رہی ہے۔ جنرل سیکرٹری نون لیگ لاہور خواجہ عمران نذیر کا کہنا تھا کہ حمزہ شہباز نے نہ کردہ گناہوں کی سزا کاٹی، ان کا والہانہ استقبال لاہوریوں پر قرض ہے۔ ہم نے شنگھائی
ब्रिज की तरफ जाना है और शंघाई ब्रिज से फिर वो फिरोजपुर रोड से अपने घर तशरीफ़ ले जाएंगे। हमने ऐसा प्रोग्राम तरतीब दिया है कि जिसमें कम से कम आवाम को ज़हमत हो, क्योंकि अगर हम ज़्यादा ट्रैफिक ब्लॉक होगी मेन फिरोजपुर रोड पे तो आवाम को तकलीफ होगी। MNA राना मुबश्शिर इकबाल का कहना था कि हमजा शहबाज शरीफ का तारीखी इस्तकबाल होगा। इंशाल्लाह आपको ऐसा मसाली हमजा शहबाज का इस्तकबाल करना चाहिए कि पूरे पाकिस्तान में ये मैसेज आना चाहिए कि लाहौर नहीं पाकिस्तान इंशाल्लाह अब नून लीग का गढ़ बन चुका है। नून लीग शोबा ख्वातीन विंग लाहौर की सदर शाइस्ता परवेज मलिक ने कहा कि इन्हें कैंपेन की जरूरत नहीं, कारकुन खुद हमजा इस्तकबाल के लिए निकल आएंगे। मोहब्बत एक ऐसी चीज है जिसका इजहार आपको करना होता है और इस मोहब्बत का इजहार हमें कल करना है। मैं नंबर और तादाद नहीं दूंगी, लेकिन मुझे ये पूरा यकीन है कि यहाँ सियासी लोग बैठे और एक एक सियासी बंदे के साथ 100-100, 200-200, 150-150 लोग साथ चलने को तैयार होते हैं। इजलास से रमजान सदीक भट्टी, सैयद तौसीफ शाह, इमरान गुराया समेत दीगर ने भी खिताब किया। कारकुनान में हमजा शहबाज शरीफ का इस्तकबाल करने के लिए पुरजोश हैं। कैमरामैन इफ्तिखार हुसैन के हमरा फरहान यामीन लाहौर। मुआवने खुसूसी बराए इत्तला डॉक्टर फिरदौस आशिक अदान ने कहा कि वज़ीर आज़म ने बल्दियाती निज़ाम के बारे में मुरतब सिफारिशात को मुअख्खिर कर दिया, काबीना को मज़ीद गौर व खौस की हिदायत की है। ऐवान वज़ीर आला में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए फिरदौस आशिक अदान का कहना था वज़ीर आज़म को बल्दियाती निज़ाम के 3 मॉडल्स के बारे में ब्रीफ किया गया, लेकिन वज़ीर आज़म ने सिफारिशात को मुअख्खिर करके काबीना को नज़र-ए-सानी की हिदायत की। उन्होंने कहा कि हम बल्दियाती इंतखाबात पर सुप्रीम कोर्ट की डेडलाइन पर अमल करने के अहल हैं। तरक्याती मंसूबों की बरवक्त तकमील के लिए इकदाम। कमिश्नर्स को तरक्याती मंसूबों की निगरानी का इख्तियार देने के लिए स्टीयरिंग कमेटी में शामिल करने का फैसला कर लिया गया है। देही तरक्याती स्कीमों का PC1 तैयार करके PND को इरसाल कर दिया गया है। मंसूबों की निगरानी के लिए 16 देही तहसीलों में 86 अरब रुपए की मालियत के तरक्याती मंसूबों का PC1 फाइनल किया गया है। सेक्रेटरी बल्दियात नूरुल अमीन मेंगल की ज़ेर सदारत पंजाब रूरल सस्टेनेबल वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन प्रोजेक्ट पर भी जायजा इजलास हुआ। CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर की गड़ी शाहू के इलाके में खुली कचहरी। कहते हैं लाहौर में कोई बदमाश कब्जा माफिया नहीं रहने देंगे। गड़ी शाहू में लगने वाली खुली कचहरी में CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर और DIG इन्वेस्टिगेशन शारिक जमाल ने शहरियों के मसाइल सुने। इस मौके पर गुलाम महमूद डोगर का कहना था लाहौर पुलिस अवाम के मसाइल हल करने के लिए उनकी दहलीज पर आई। अवाम और पुलिस के दरमियान गैप को कम करने की ज़रूरत है। शहरियों को चाहिए वो पुलिस के पास बिला झिझक आएं। हज़रत अली मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह की विलादत बासआदत के सिलसिले में मुख्तलिफ मुकामात पर केक काटने की तकरीबात का इनेकाद किया गया। इस मौके पर शुरका ने मौला अली करमुल्लाह वजह की सीरत पर रोशनी डाली। शेर खुदा मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाह वजह की विलादत बासआदत की खुशी में सदीक ट्रेड सेंटर में तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में केक भी काटा गया। इस मौके पर सैयद अजहर अब्बास शाह, आगा कजलबाश समेत ताजरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। आगा कजलबाश ने कहा कि मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाह वजह की सीरत मुबारक पर अमल पैरा होने से ही उम्मत के लिए दुनिया आखिरत में कामयाबी की ज़मानत है। मौलूद काबा हज़रत अली अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर की खुशी में बीबी पाक दामन मज़ार पर 72 पाउंड के 2 केक और 110 किलो मिठाई तकसीम की गई। तकरीब के मेहमान खुसूसी आगा शाह हुसैन कजलबाश ने दुआए खैर भी करवाई। ज़ुहूर अली इब्न अबी तालिब की खुशियां मनाते हुए कला गुजर सिंह अब्दुल करीम रोड पर केक कटिंग तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें सैयद वकार हैदर शाह, सैयद एहसन अली शिराजी और दीगर ने केक काटा। हज़रत अली करमुल्लाह वजह की विलादत बासआदत पर सर्विसेज हॉस्पिटल के शोभा पीड्स में तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें MS डॉक्टर सलीम शहजाद चीमा ने डॉक्टर्स और तिबी अमले के हमरा केक काटा। सीनियर लीगी रहनुमा अलहाज कैसर अमीन भट्ट अल कादरी की रिहाइशगाह पर सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जश्न विलादत की मुनासबत से तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें उमर चौधरी, तारिक खान नियाजी, बाबा शेरी शाह, जुगनू शाह, मुअज़्ज़िम अली ख्वाजा और दीगर ने शिरकत की। रशीद पाक स्कीम वार्ड में जश्न विलादत अली उल मुर्तज़ा के सिलसिले में तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें गुलकार आलिफ लोहार ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। जश्न विलादत अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करमुल्लाह वजह की मुनासबत से इमामिया कॉलोनी में 110 पाउंड वजनी केक काटा गया। चेयरमैन ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन लाहौर मलिक जहांगीर हुसैन बारा की ज़ेर सदारत इजलास। ओवरसीज पाकिस्तानियों को दरपेश मसाइल सुने। चेयरमैन ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन लाहौर मलिक जहांगीर हुसैन बारा की ज़ेर सदारत डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में मुनक्किदा इजलास में महकमा पुलिस के अफसरान, महकमा रेवेन्यू और मुतल्लिका इदारों के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में ओवरसीज पाकिस्तानियों के
25 केसेस सुने गए, जिनमें से 4 केसेस मौके पर ही हल कर दिए गए। हल शुदा केसेस में कब्जा की गई प्रॉपर्टी असल मालिक के हवाले की गई। 3 केसेस में जिम्मेदारान के लिए पुलिस को FIR खिलाफ हिदायत जारी की गई, जबकि बाकी केसेस को इंक्वायरी और रिपोर्ट के लिए मुतल्लिका इदारों के सपोर्ट कर दिया गया। अकबरी मंडी में करशी की जानिब से 2 स्टॉल्स लगाए गए। शहरियों के लिए 5 जामी शीरीं कॉटन खरीदने पर कैश इनामात रखे गए। सर्दी के जाने और गर्मी के लौट आने पर जामी शीरीं की मांग में इजाफा हो गया। करशी की जानिब से अकबरी मंडी में 2 स्टॉल्स लगाए गए, जहां शहरियों के लिए 5 जामी शीरीं के कॉटन खरीदने पर इनामी स्क्रैच कार्ड की सहूलत दी गई। कार्ड में कैश प्राइस 300 रुपये तक मौजूद थे। शहरियों ने इस ऑफर को खूब इंजॉय किया। करशी की जानिब से शहरियों को ये सहूलत देने का मकसद खरीदारों की हौसला अफजाई करना था। डेयरी फार्मिंग के फरोग के लिए हलीब फूड और बैंक ऑफ पंजाब के माबैन मुआहिदा है। कामयाब नौजवान प्रोग्राम के तहत आसान कर्जे फराहम किए जाएंगे। तकरीब में सदर बैंक ऑफ पंजाब और CEO हलीब फूड्स ने शराकत दारी मुआहिदे पर दस्तखत किए। तकरीब में कसीर तादाद में फार्मर्स ने शिरकत की और इस मुआहिदे को सराहा। सदर दी बैंक ऑफ पंजाब जफर मसूद का कहना था कि शराकत दारी मुआहिदे से डेयरी फार्मिंग के तरीकों को मजीद निखारा जाएगा। उनका मजीद कहना था कि ज़राई शोबे की तरक्की के लिए छोटे काश्तकारों की शमूलियत और फलाह व बहबूद को तरजीह देना कलीदी हैसियत रखता है। हलीब फूड्स के CEO सैयद मजहर इकबाल का इस मौके पर कहना था कि शराकत दारी मुआहिदे से डेयरी फार्मिंग कम्युनिटी अपने पांव पर पहले से खड़ी हो सकी है, जिससे रोजगार के मौके बढ़ेंगे। CEO हलीब फूड्स का मजीद कहना था कि शराकत दारी मुआहिदे से हलीब पाकिस्तान की मईशत की तरक्की में मुस्बत किरदार अदा करेगा। 8 million rural families are directly or indirectly engaged with livestock production. 43% of total workforce is associated with dairy livestock. Millions of small-scale dairy farmers contribute for the bulk of milk production. साबिक DG हेल्थ डॉक्टर जाहिद परवेज की साहबजादी माहीन और हुसैन शादी के खूबसूरत बंधन में बन गए। PC होटल में होने वाली तकरीब में डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान, ख्वाजा साद रफ़ीक और दीगर कारोबारी, सहाफ़ी और सियासी शख्सियात ने शिरकत की। माहीन और हुसैन की शादी की तकरीब में मुआविन खुसूसी बराए इत्तलाआत डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान, MNA ख्वाजा साद रफ़ीक, प्रोफेसर आरिफ तजम्मुल, सीनियर सहाफ़ी नवीद चौधरी, जाहिद चौधरी, प्रोफेसर डॉक्टर सैयद अवैस, यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर के चीफ एग्जीक्यूटिव अवैस रऊफ, अमारा अवैस, उज़ैर अवैस, सहाफ़ी आसिफ चौधरी, इमदाद कुरैशी, प्रोफेसर गयासुन नबी तैयब, डॉक्टर सलमान शाहिद, प्रोफेसर डॉक्टर अतिया मुबारक, डॉक्टर फयाज अहमद रांझा, प्रोफेसर जावेद चौधरी, सहाफ़ी फैसल दुरानी, उस्मान गनी, शाहिद कादिर, सैयद अलवी, प्रोफेसर डॉक्टर मंजूर, प्रोफेसर साकिब सदीक, ब्रिगेडियर रिटायर्ड खालिद, डॉक्टर अनवारुल हक, डॉक्टर शाइस्ता अनवार, चीफ सेक्रेटरी जवाद रफीक मलिक, ब्यूरोक्रेट हसन नवाज तारड़, अनवर रशीद, सेनेटर अशरफ, ख्वाजा सलमान रफीक, ख्वाजा इमरान नजीर, आजासिम शरीफ, डॉक्टर ताहिर अली जवेद, सैफुल मुल्क खोखर शरीक हुए। तकरीब में सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल, डॉक्टर सईद इलाही, फरीद अहमद पराचा, डॉक्टर मुजाहिद कामरान, प्रोफेसर एहसन वहीद राठौर, प्रोफेसर आफरीद जफर, प्रोफेसर असद असलम खान, प्रोफेसर मसूद तारिक, प्रोफेसर नदीम हफीज भट्ट, प्रोफेसर सदाकत अली खान, प्रोफेसर राना अरशद, साबिक स्पीकर राना इकबाल, सबा सादिक, सीनियर कॉलम निगार हसन निसार, प्रोफेसर महमूद अयाज ने भी शिरकत की। जबकि तकरीब में साबिक मेयर कर्नल रिटायर्ड मुबश्शिर, मुजीबुर रहमान शामी, उस्मान यूसुफ, रईस अंसारी, सुहेल बड़ाइच, मकसूद अवान, मकसूद भट्ट, चौधरी शफीक, आसिफ अफान, अमीन हफीज, डॉक्टर इसहाक चौधरी, डॉक्टर शाहिद मलिक, डॉक्टर वकार नबी बाजवा, डॉक्टर मोहम्मद यूनिस, डॉक्टर अली रजाक, डॉक्टर आसिफ जग्गा, डॉक्टर तारिक एजाज, डॉक्टर अरशद उस्मानी, डॉक्टर तारिक मियाँ, डॉक्टर इफ्तिखार अहमद, डॉक्टर उमर फारूक बलोच, डॉक्टर ताहिर खलील, डॉक्टर अमजद शहजाद और मियाँ मरगूब ने भी शिरकत की और नोबे याफ्ता जोड़े को जिंदगी के नए सफर में मुबारकबाद भी पेश की। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद बिलाल हसन की साहबजादी की शादी की तकरीब। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस सैयद मुजाहिर अली अकबर नकवी समेत जजेस वकला और दीगर शख्सियात ने शिरकत की। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद बिलाल हसन की साहबजादी फातिमा की शादी जाहिद से सरअंजाम पाई। शादी की तकरीब का एहतमाम फ्लैटीज होटल में किया गया, जिसमें लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान, जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी, जस्टिस आयशा ए मलिक, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस अली बाकिर नजफी, जस्टिस आतिर महमूद, जस्टिस मिसालिया नीलम, जस्टिस मसूद आबिद नकवी, जस्टिस सदाकत अली खान, जस्टिस मसूद जहांगीर, जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर, जस्टिस अजद जावेद करल, जस्टिस अजद जावेद घरल, जस्टिस राजा शाहिद महमूद अब्बासी ने शिरकत की। जस्टिस शाहिद जमील
خان, جسٹس ریٹائرڈ عباد الرحمان لودھی, جسٹس شمس محمود مرزا, جسٹس شاہد کریم, جسٹس جواد حسن, جسٹس فاروق حیدر, جسٹس طارق سلیم شیخ, جسٹس فیصل زمان خان, جسٹس سید شہباز علی رضوی, جسٹس ساجد محمود سیٹھی, جسٹس سردار احمد نعیم, جسٹس چودھری محمد اقبال, جسٹس محمد وحید, جسٹس صادق محمود خرم. ممبر پاکستان بار کونسل حفیظ الرحمان چودھری شریک ہوئے. شادی میں رہنما پاکستان ٹیکس بار محمد محسن ورک, ممبر پاکستان بار کونسل احسن بھون, سینئر اعظم نذیر تارڑ ایڈوکیٹ, جسٹس مزمل اختر شبیر, جسٹس انوار الحق پنو بھی شریک ہوئے. رجسٹرار ہائی کورٹ ملک مشتاق احمد اوچلا, سیشن جج کیسر نذیر بٹ, سیشن جج لاہور سجاد سندھر, سیشن جج شکیل احمد, سیشن جج مسعود ارشد باگڑی, چیئرمین پنجاب سروس ٹریبیونل جسٹس ریٹائرڈ عبدالسمی خان, سیشن جج ارم ایاز, سیشن جج سہیب احمد رومی, سیشن جج خالد محمود بھٹی, سیشن جج طارق جاوید, سابق صدر لاہور ہائی کورٹ بار شفقت محمود چوہان, سابق صدر سپریم کورٹ بار علی احمد کرد, ایڈوکیٹ شاہد اکرام صدیقی, بیرسٹر سید علی ظفر, ایڈوکیٹ جنرل پنجاب احمد اویس نے شرکت کی. تقریب میں سابق گورنر پنجاب سردار لطیف کھوسہ, ممبر پاکستان بار کونسل ہیر مسعود چشتی, ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل ملک اختر جاوید, سابق چیف جسٹس وفاقی شرعی عدالت نجم الحسن شیخ, ممبر پاکستان بار کونسل عابد ساکی, سابق چیف جسٹس پاکستان میاں ثاقب نثار, ممبر پاکستان بار اشتیاق خان, ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب جواد یعقوب, شیخ محمد آصف, ایڈوکیٹ سرفراز چیمہ, ارشد ملک ابان, رمضان چودھری, جی خان طارق, اسد منظور بٹ, اظہر صدیق سمیت دیگر شخصیات بھی شریک ہوئیں. شرکا نے جسٹس شاہد بلال حسن کو بیٹی کی شادی پر مبارکباد دیتے ہوئے نو بیاہتا جوڑے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.